اب میں دعوت خطاب دوں گا اس شخصیت کو جو آج کی تقریب کے مہمان خصوصی ہیں. میں ملتمس ہوں آپ سب احباب سے کہ آپ کھڑے ہو کر ان کا استقبال کریں. اور ایک میں نعرہ لگاؤں گا یوتھ لیگ کا کہ کریا کریا بستی بستی. آپ نے کہنا ہے یوتھ لیگ کریا کریا بستی بستی کریا کریا بستی بستی انقلاب لائے گی انقلاب کی نوید. کریا کریا بستی بستی کریا کریا بستی بستی کریا کریا بستی بستی. میں محترم صدر منہاج یوتھ لیگ پاکستان رانا وحید شہزاد صاحب. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله ومولانا العظيم. محترم و محتشم غلام صاحب مرکزی نائب صدر منہاج یوتھ لیگ، محترم میاں صبی صاحب، محترم محسن شبیر چودھری صاحب صدر منہاج یوتھ لیگ سینٹرل پنجاب، محترم شکیل شفیق صاحب صدر منہاج یوتھ لیگ گجرانوالہ شمالی، محترم رانا احمد رضا صاحب صدر منہاج یوتھ لیگ ضلع گجرات، میاں عمر فاروق صاحب جنرل سیکرٹری منہاج یوتھ لیگ گجرانوالہ شمالی، سید صداقت حسین شاہ صاحب جنرل سیکرٹری منہاج یوتھ لیگ ڈسٹرکٹ گجرات. یہ چند ضروری نام تھے. اس کے علاوہ جتنے بھی احباب نوجوانان اور محترم شکیل شفیق صاحب کی پوری ٹیم جنہوں نے آج اس کنونشن کو سجایا ہے، میں آپ کی بھرپور تالیوں میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. موزے تونگ ایک بازار میں کھڑا تھا جو چائنا میں انقلاب کا داعی ہے، لیڈر ہے. اس سے بازار میں کسی نے پوچھا کہ یہ جو تم انقلاب کا نعرہ لگا رہے ہو، اس کا موڈ آف ایکشن کیا ہے، میکینزم کیا ہے، کیسے آئے گا؟ اس نے کہا اس کا جواب میں تمہیں بعد میں دیتا ہوں. وہ چھت پہ میرا کارکن کھڑا ہے، سامنے چھت پہ میرا ایک کارکن کھڑا ہے. اس کے کان میں جا کے کہو یا اس کو کہو کہ تمہیں نیچے موزے تم نے بلایا. اس شخص نے ایسے کیا. وہ گیا اور چھت پہ جا کے اس کارکن کو اس کے قائد کا پیغام دیا. اب کارکن نے کیا کیا؟ چھت سے چھلانگ لگا دی. چھت سے. اللہ کے بندے
सीढ़ियां मौजूद थी, तुम उतर के भी आ सकते थे, तुमने अपनी जान को नुकसान पहुंचाने के लिए अमल क्यों किया? उसने कहा मेरी अपने कायद के साथ कमिटमेंट ये है कि मेरे और मेरे कायद के दरमियान सीढ़ियां भी हाइल हो, इसलिए मैंने छलांग लगा के अपने कायद के साथ। तो मौजे तुग ने कहा कि जिस कायद के पास ऐसे कारकुन हो, वो कायद इंकलाब ला के रहता है। और तारीख में देखा चाइना का इंकलाब, आज गुजरांवाला शुमाली की सरजमीन पर मेरे कायद का एक ऐसा ही कारकुन शकील शफीक मौजूद है जिसका जज्बा उसी तरह जवान है, कमिटमेंट उसी तरह पूरी है। जब जब कायद ने बुलाया ये नौजवान सरबकफ आया, इसकी टीम सरबकफ आई, इसके लिए कितनी तलाशी की जाए लोगों में। अब आते हैं आज के मौजू की तरफ, और मुझे आपसे एक कमिटमेंट चाहिए। आखिरी सीट तक जितने भी अहबाब मौजूद हैं, मौजू पढ़ने वाला और समझने वाला है, और जानने के बाद अमल करने वाला है। और पढ़ने और समझने वाले मौजू के लिए तवज्जो बहुत जरूरी होती है। जो तालिब इल्म क्लास में अपनी तवज्जो मौजू पे रखता है वही उस क्लास का टॉपर होता है। मैं चाहता हूं आप आज सारे टॉपर हों। मौजू बहुत खूबसूरत है कि मुस्तफ़ी मुआशरे में उसे मुआशरा कहते हैं, उसे मुआशरा कहते हैं। आपस में वो मेल मिलाप करते हैं, शादी ब्याह करते हैं, कारोबार करते हैं, मुख्तलिफ तरह की माशरती डीलिंग्स करते हैं, और उसके असूलों पर उस्तवार करते हुए जो वो एक ग्रोह बनता है उसको क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? माशरा। अब इस छोटी सी स्टडी को अगर ले लिया जाए तो इस पूरी स्टडी के अंदर जो बेसिक यूनिट है, जो इकाई है, वो इंसान है। कौन है? इंसान। यहां तक हम पहुंच गए। अब अगली बात, ये जो इंसान है इसके लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि ये अशरफुल मखलूकात है। क्या है? अशरफुल मखलूकात, तमाम मखलूकों से बेहतर है। ये फरमाने के बाद जब हम ये पढ़ लेते हैं, ये जानना बहुत जरूरी है कि एक इंसान हकीकत में अशरफुल मखलूकात कैसे बनता है। तभी मुस्तफ़ी माशरे की तरफ सफर तय होता है। जब तक इंसान के अशरफुल मखलूकात होने को न समझा जाए, तो अगर इसको समझना हो तो इकबाल का एक शेर काफी है कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना अताअत के लिए कम नहीं थे करोड़। अशरफुल मखलूकात, बेहतरीन इंसान वो होता है जिसके दिल में दूसरे इंसान का दर्द हो, जिसके दिल में ये जज्बा हो कि अगर मेरे जैसे दूसरे इंसान मेरे भाई को तकलीफ है तो उसकी तकलीफ मेरी तकलीफ है, उसकी भूख मेरी भूख है, उसका मसला मेरा मसला है, उसकी परेशानी मेरी परेशानी है। जब ये जज्बा हो, ये बेसिक और बुनियादी बात है, माशरती इक़दार पर कायम हो इंसान, तो फिर वो अशरफुल मखलूकात बनता है। वो अशरफुल मखलूकात बनता है। आए जरा थोड़ा सा तारीख में जाते हैं और देखते हैं उन ज़वाल पजीर माशरों को कि उनके ज़वाल की वजह क्या थी और फिर उनको तरक्की कैसे मिली। यहीं से सफ़र करते हुए मुस्तफ़ी माशरे की तरफ चलेंगे तो वो माशरे जो ज़वाल पजीर थे उनमें चूँकि इनकलाब की बात हुई, और हमारे यहाँ पाकिस्तान में जब भी इनकलाब की बात होती है तो हम फ्रांस का बड़ा जिक्र करते हैं, फ्रांस का बड़ा जिक्र करते हैं। फ्रांस पर साल से बादशाहत थी, शहनशाहियत थी, अवाम पिस रही थी, जुल्म और सितम का शिकार थी, जबर सितम का शिकार थी। उनमें एक फिलोसफर आया जिसको रोसू कहते हैं, उसने उनको नजरिया दिया कि सारी उम्र इन शहनशाहों की गुलामी करनी है या तुम भी मेहनत करके और पढ़ के और तुम्हारी नस्लें भी इस इक़्तिदार पे आने की कोशिश करेंगी।
نظریہ دیا لیکن قوم نے وہ نظریہ نہیں مانا، اڈاپٹ نہیں کیا، معاشرہ زوال کا شکار تھا۔ کیوں؟ قوم بہت تھی، اس قوم کے اندر انسانیت کا پہلو نہیں تھا، ہر ایک کو اپنی پڑی تھی، جس کے گھر میں بھوک تھی اسی کے گھر میں تکلیف تھی، جس کے گھر میں پریشانی تھی وہی بندہ پریشان تھا، کسی کو کسی سے غرض نہ تھی، ہر کوئی ایک دوسرے کو لوٹنے پہ لگا تھا، تو معاشرہ زوال کا شکار تھا۔ یعنی کہ ہم اس نتیجے میں پہنچے ہیں اس بات کے بعد کہ جب معاشرے سے معاشرتی اقدار کا خاتمہ ہو جائے، انسانیت کا خاتمہ ہو جائے، احساس کا خاتمہ ہو جائے، تو پھر وہ معاشرہ زوال کا شکار رہتا ہے۔ پھر ان کے اندر ایک تحریک چلی، انہوں نے ان کو اس زوال سے نکالا، ان کے اندر معاشرتی اقدار کو بحال کیا، تو تاریخ نے دیکھا کہ فرانس کے اندر انقلاب آیا اور آج فرانس ترقی یافتہ ممالک میں شامل ہے۔ اس کے بعد ایران کی مثال محترم مرتضیٰ علوی صاحب نے بھی دی۔ ایران کے اندر امام خمینی نے 70 سال کی جدوجہد کی، ایک خمینی نہیں 2 خمینی آئے، 70 سال کی جدوجہد کی۔ کیا کیا؟ اپنی عوام کو شعور دیا، لیکن وہ بھی رضا شاہ پہلوی بادشاہ کے تسلط میں تھے، اپنے آپ کو غلامی کے درجے پہ لے جا چکے تھے، ایک دوسرے کا خیال نہ تھا، ایک دوسرے کا درد نہ تھا، ایک دوسرے کی تکلیف نہ تھی، لیکن ایک وہ واقعہ جس میں شہادتیں ہوئی، اس نے ان کے اندر جذبہ معاشرہ پیدا کیا اور معاشرتی اقدار کو زندہ کیا، ان لاشوں کو اپنی لاشیں سمجھا، ان مرنے والے کو اپنے بھائی سمجھا، اور پھر نکلی قوم، اور جب یہ معاشرتی اقدار ان میں بحال ہوئی تو تاریخ نے دیکھا ایران کے اندر انقلاب آیا۔ اب ویسٹرن ورلڈ کی بات کر لیں، مغربی دنیا کی بات کر لیں، مغربی دنیا جو گٹا ٹوپ اندھیروں میں ڈوبی ہوئی تھی، ان کے جب بڑوں نے اسٹڈی کیا تو وہ بھی اس نتیجے میں پہنچے کہ ہماری قوم کے اندر سیولائزیشن نہیں رہی، تہذیب نہیں رہی، ان کے اندر معاشرتی اقدار ڈیڈ ہو چکی ہیں۔ تو پھر مغرب نے قرآن سے رہنمائی لے کر ایک نیا نظام وضع کیا جو معاشرتی اقدار پر بیس کرتا تھا، اور آج مغرب پوری دنیا میں ترقی یافتہ ہے۔ تو ہم ان 3 واقعات کے بعد اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ معاشرہ جسے ہم ترقی یافتہ معاشرہ کہتے ہیں، معاشرہ جو بہترین معاشرہ ہوتا ہے، معاشرہ جو اعلیٰ معاشرہ ہوتا ہے، جس کی ہم خواہش کرتے ہیں کہ پاکستان میں ہو، وہ معاشرہ اس وقت تک قائم نہیں ہو سکتا جب تک اس کے اندر انسانیت کا احساس نہ ہو اور معاشرتی اقدار بحال۔ اب آج کے موضوع کی طرف، مستقبلی معاشرے کی طرف آتے ہیں۔ آئیں سب مل کے ماضی میں جاتے ہیں، زاہد فخری کے اس شعر کے ساتھ، ذرا ماضی میں جاتے ہیں اور یثرب کی وادیوں میں جاتے ہیں، مدینہ کی گلیوں میں جاتے ہیں کہ دوڑ پیچھے کی طرف اے گردش ایام تو، ساری صدیوں پہ جو بھاری ہے وہ لمحہ ملتا، کاش سرکار دو عالم کا زمانہ ملتا۔ طلع البدر علینا کی صداؤں میں جب آقا علیہ السلام مدینہ کی سرزمین پہ قدم رکھتے ہیں تو انہوں نے سب سے پہلا کام جو کیا، جو آج کے دور کے اندر سب سے عظیم کانسٹیٹیوشن آف مدینہ کی بنیاد بنی، وہ کام بھائی چارے کا قیام تھا۔ بھائی چارے کا قیام تھا۔ معاشرتی اقدار کی سب سے پہلی سیڑھی یہ ہے، پہلی بنیاد یہ ہے کہ احساس ہو، بھائی چارہ ہو، اور بھائی چارے کی بنیاد آقا علیہ السلام نے انصار اور قربانی کو رکھا۔ منظر دیکھیے، ایک طرف مہاجر صحابہ ہیں، دوسری طرف وہ انصار ہیں جنہوں نے ویلکم کیا۔ آقا علیہ السلام نے اعلان کر دیا آج کے بعد ایسے بنتا ہے معاشرہ، یہ ہے مستقبلی معاشرہ، اس پر توجہ کیجئے۔ آقا علیہ السلام نے اعلان کیا کہ ہاں آج کے بعد ہر انصار بھائی کا آدھا کاروبار اس کے مہاجر بھائی کا، آدھا کھیت اس کے مہاجر بھائی کا، آدھا گھر اس کے مہاجر بھائی کا، یہاں تک کہ زوجین اگر 2 ہیں بیویاں تو ان میں سے ایک کو طلاق دے کے اپنے مہاجر صحابی بھائی کے نکاح میں دیا۔ یہ جذبہ قربانی تھا تو تب جا کے مستقبلی معاشرہ قائم ہوا۔ اس کے بعد دیکھیے
मुस्तवी माशरे के अंदर अगर माँ का मुकाम देखना, आप ये सुनते जाइए। और आज के माशरे को, पाकिस्तान के माशरे को, नौजवान जो इस वक्त मेरे सामने बैठे हैं, नौजवान आज के माशरे को, पाकिस्तान के माशरे को सामने रखे। माँ का मुकाम ये है कि सिर्फ रज़ाई माँ जिसने दूध पिलाया, हजरत हलीमा सादिया आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में आती है तो आप अपनी कमली बिछा देते हैं। और अगर बात करें बेटी के मुकाम की तो सैयदा फातिमा ज़हरा जब आती हैं आका अलैहिस्सलाम के पास तो आप अपनी नशिस्त छोड़ देते हैं, वहाँ बिठाते हैं। इसी तरह बीवी का मुकाम देखें तो सैयदा खुदैजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत सामने है। हजरत आयशा सिद्दीक़ा के साथ आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत सामने है। इसी तरह गैर मुस्लिमों की बात करें, ईसाइयों का वक्त आता है, उनकी इबादत का वक्त होता है तो मस्जिद के दरवाजे खुल जाते हैं। इसी तरह गुलामों के हुकूक की बात करें तो एक यहूदी बच्चा आका अलैहिस्सलाम के जोड़े उठाता था, हुजूर को वुज़ू करवाता था, इस्लाम कबूल नहीं किया। आपने भी इस्लाम की दावत नहीं दी उसको उस वक्त, जब तक उसके दिल में वो रग़बत ना पैदा हुई। कुछ दिनों से वो ना आया तो आका अलैहिस्सलाम ने पूछा तो पता चला बीमार है। आप उसके घर तशरीफ ले गए, ये शफ़क़त फरमाई हुजूर ने। वो गुलामी थी हुजूर की करता, हुजूर के जोड़े संभालता था, हुजूर को वुज़ू करवाता था। उसके घर पहुंचे, उसके सराहने बैठे और कहा बेटे कलमा पढ़ लो। अपने बाप की तरफ देखता है, फिर चुप कर जाता है। फिर आप कहते हैं बेटे कलमा पढ़ लो, वो बच्चा अपने बाप की तरफ देखता है, फिर चुप कर जाता है। फिर आप कहते हैं बेटे कलमा पढ़ लो, तो उसका बाप कहता है उस बच्चे का कि अबू बिलाल हर किसी के घर थोड़ी जाते हैं कलमा पढ़ाने के लिए, कह रहे तो पढ़ लो। अब कलमा पढ़ लिया, जब बाहर निकले हैं तो आका अलैहिस्सलाम ने उस गुलाम के लिए दुआ की। ये गुलामों के हकूक हैं मुस्तफ़ी माशरे के अंदर। और अगर बात की जाए मुस्तफ़ी माशरे में गुलामों के हकूक की तो सैयदना बिलाल का मंजर जो है उनकी ज़िंदगी का सामने है। और इश्क की बात की जाए सहाबा की तो सैयदना वैसे करने का मंजर सामने है। मुस्तफ़ी माशरा उस वक़्त तक मुआशरा नहीं बनता दोस्तान मोहतरम जब तक उसमें ये इक़रार ना हो और उसके अंदर जब तक ये वैल्यूज ना पैदा हो जाए, तब तक हम मुस्तफ़ी माशरे के ना दाई बन सकते हैं ना उसको कायम कर सकते हैं। आइए आइए अज़ान के बाद अगला हिस्सा है और आखिरी हिस्सा है। गालिबन अज़ान हो चुकी है, हम अपने मौजू की तरफ आगे बढ़ते हैं। अब मौजू है मुस्तफ़ी माशरे में नौजवानों का किरदार। तो इकबाल ने कहा नौजवान के लिए कि गर्चे ज़र भी है ज़माने में काज़ियुल हाजात, जो फ़क्र से है मुयस्सर तवंगरी से नहीं। अगर जवां हो मेरी कौम का जसूरो गय्यूम, तो कलंदरी मेरी कुछ कम सिकंदरी से नहीं। अरे सबब कुछ और है जिसे तू समझता है, सबब कुछ और है जिसे तू समझता है। ज़वाल बंदाए मोमिन का बेदरी से नहीं। अगर दौलत ना हो, ऐशो इशरत ना हो, आला लाइफस्टाइल ना हो तो नौजवानों इससे घबराना नहीं, परेशान नहीं होना। आपका किरदार ये है कि इकबाल ने कहा था कि तू शाही है, बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। इकबाल ने कहा था कि खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से पूछे कि बता तेरी रज़ा क्या है। जब हम इकबाल के शहीद बनेंगे, जब हम इकबाल के नौजवान बनेंगे, इस फिक्र के साथ आगे बढ़ेंगे तो अपने इन परेशानियों को, मसाइल को बालाए ताक रखते हुए 1988 में तहरीक का सबसे पहला फोरम जिसकी बुनियाद हुज़ूर शेखुल इस्लाम ने रखी वो मिनहाज यूथ लीग था। 1988 में आज 36 साल हो चुके मिनहाज यूथ लीग को बने हुए। पैगाम मिनहाज यूथ लीग का ये है कि हम बेदारी शौर के लिए, फ़रोग़ इश्क़ रसूल के लिए, नौजवानों की तरबियत के लिए, तालीम के लिए, रहनुमाई के लिए और उनमें फ़रोग़ इल्म के लिए आगे बढ़ रहे हैं। आइए मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ
बात हुई पाकिस्तान के अंदर सियासत की, बात हुई पाकिस्तान के अंदर एहतजाज की, बात हुई पाकिस्तान के अंदर इनकलाब की, बात हुई पाकिस्तान के अंदर तब्दीली की, तो ये बात जितने मिनहाजुल कुरान के जिम्मेदार बैठे हैं, मिनहाज यूथ लीग के नौजवान बैठे हैं और दीगर पाकिस्तान के न्यूट्रल नौजवान जो आज इस मजमे में बैठे हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, तारीख उठा के देखिए, पाकिस्तान के अंदर 2012 से पहले इंतखाबी सियासत थी, दूसरी सियासत का नाम नहीं था, गरीब पिस रहा था, किसान पिस रहा था, मेहनत कश पिस रहा था, जुल्म और सितम था, बर्बरियत थी, लेकिन उनकी आवाज उठाने का कोई मुअस्सर तरीका नहीं था, मुअस्सर आवाज नहीं थी। वो मेरे और आपके कायद शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी ने 2012 मीनार पाकिस्तान के जलसे में बताया कि कौम रास्ता ये है, हम निकलेंगे अपने हक के लिए, जाएंगे अपने हक के लिए। लाख रुकावटें आई, लाख बंदिशें हुई, लेकिन इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च हुआ और फिर बाद में इनकलाब मार्च हुआ। वहां जाकर मेरे कायद ने पैगाम दिया कि हमें जालिम से कहना है, लहू तो अपना कहना है, हमें अब चुप नहीं रहना, सितम कोड़ी नहीं सहना, तुम अपना जुल्म दिखलाओ, हमारे हौसले देखो, अरे खड़े हैं जो चट्टानों से, वो सारे बलबले देखो, पढ़ो शोरों की तहरीरें, पिघल जाएंगी जंजीरें, खड़े थे रास्ते लेकिन हमारे ऊंचे जज्बों के हवाले, अब भी जिंदा आपकी तरफ आने लगा हूँ। जो तहरीक मिनहाजुल कुरान का कारकुन है, मिनहाज यूथ लीग का कारकुन है, हाथ मेरे साथ यूं बुलंद कर ले, हमारे ऊंचे जज्बों के हवाले अब भी जिंदा हैं, उजाले अब भी जिंदा हैं, और ये जियाले और उजालों से न टकराना, जियालों से न टकराना, किनारों से निकल आए तो दरिया रुक नहीं सकते, समंदर कैसे रोकोगे, अरे दमादम मस्त करते ये करंदर कैसे रोकोगे। ये पैगाम है कि आएगा, आएगा। तो बात यहां पर पहुंची कि इनकलाब आएगा, इन्हीं जज्बों के साथ आएगा इंशाअल्लाह। और बात अगर करें इस पाकिस्तान की आखिरी बात, जुर्रतो बहादुरी, जुर्रतो बहादुरी, जुर्रतो बहादुरी, ये हक है वजूद। मोहतरम मुर्तज़ा आलम साहब बैठे हैं, एक अजान का एहतमाम हो जाए तो आप आगे बात जारी रख सकते हैं, उसमें कोई इशू नहीं है। मैं चाहता हूँ कि आप ताकुल का शिकार ना हो, हम भी नमाज सारे टाइम पर पढ़ें। तो बात अगर पाकिस्तान की करें, इस मुल्क में हम रह रहे हैं, एक सवाल है आपसे, कितने बाप यहाँ पर मौजूद हैं, तहरीक के या तहरीक से हट के? सवाल ये है, पहला सवाल है, क्या हम पाकिस्तान के अंदर रहते हुए इस निज़ाम, जिस निज़ाम के तहत हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं पाकिस्तान में, हम मुतमिन हैं? मुतमिन हैं? मुतमिन नहीं हैं, परेशान हैं, तंगी है, मसाइल है, डिप्रेशन है, स्ट्रेस है, परेशानी है। तो फिर क्या यूं ही ज़िंदगी गुजारते चले जाना है और नस्लों को भी यूं रखना? इस पाकिस्तान के लिए, इसके लिए कहा था शायद ने कि तेरी मेरी जान है ये, पर कैसा पाकिस्तान है ये, धुंधली है हर तस्वीर यहाँ, जमहूर है बेतौकीर यहाँ, जो मुट्ठी भर रहे हीरे हैं, हम लोग निज़ाम की नज़रों में गलियों में रींगते कीड़े हैं। एक तबका जिसके बच्चे भी यहाँ नाच से पलते रहते हैं, और एक तबका जिसके कुत्ते भी, एक तबका जिसके बच्चे भी यहाँ भूख में जलते रहते हैं, और एक तबका जिसके कुत्ते भी यहाँ नाच से पलते रहते हैं। और पैगाम उसने ये दिया कि कौम ये आंखें खोल जरा, पहचान ये चेहरा बातिल का, ये सारा रंग इसी का है, बुत तोड़ निज़ाम बातिल का। हमने, मैं सेकंड करूंगा गुलाम मुर्तज़ा अलवी साहब की बात को, कि हमने जिदोजहद की, कर रहे हैं, करते रहेंगे, हमने अवाम की रहनुमाई की, कर रहे हैं, करते रहेंगे, हमने अवाम के दरवाजे पे दस्तक दी, दे रहे हैं, देते रहेंगे। हाँ, वक्त और हालात के मुताबिक जो ज़रूरत होती है उसके मुताबिक आगे चलना होता है।
اور اس وقت تحریک منہاج القرآن جس انقلاب کو فوکس کر رہی ہے وہ تعلیمی انقلاب ہے. بولیے کون سا انقلاب ہے؟ بولیے کون سا انقلاب ہے؟ جب تک ہمیں کچھ بتائے گا نہیں کہ ہمسائے کے حقوق کیا ہیں، کیا ہم مستقبل معاشرہ بن سکتے ہیں، جب تک ہمیں کوئی بتائے گا نہیں کہ والدین کے حقوق کیا ہیں، کیا ہم مستقبل معاشرہ بن سکتے ہیں، جب تک ہمیں کوئی بتائے گا نہیں کہ بڑوں کے، بچوں کے اور اس ملک کے اندر رہنے والے عوام کے حقوق کیا ہیں، تب تک مستقبل معاشرہ قائم نہیں ہو سکتا. مستقبل معاشرہ قائم کرنے کے لیے جس چیز کی، جس ہتھیار کی ضرورت ہے وہ علم ہے، تعلیم ہے، اور اس کے لیے پورے پاکستان کے اندر منہاج یوتھ لیگ آئندہ آنے والے سال میں نگر نگر، گلی گلی، کوچہ کوچہ یوتھ لرننگ سرکل کا قیام کرے گی اور علمی نشست کا قیام کرے گی، اور اسی طرح مراکز علم کا قیام کرے گی. وہ ایک الگ سے سلیبس ہوگا جو نوجوانوں کو پڑھایا جائے گا ان کی ضرورت کے مطابق. اور ان ٹریننگ سیشنز میں ایک جو یونیک چیز وہ یہ ہے کہ پاکستان کے نامور ٹرینرز ہیں یوتھ کے ہمارے پاس، اور وہ فری آف کاسٹ پاکستان کی یوتھ کو تربیت دیں گے ٹریننگ میں، فری آف کاسٹ. آج کا موضوع میں اختتام کی طرف لے جاتے ہوئے صرف ایک امید آپ کو دلا کر اجازت چاہوں گا، کیونکہ پاکستان کی قوم کو اگر دیکھا جائے تو مایوسی کا توڑ اور حل امید ہوتی ہے، اور امید ہم نے اللہ سے مانگنی ہے. اللہ رب العزت کا نظام بہت وسیع ہے، انشاءاللہ العزیز دنیا دیکھے گی پاکستان کے اندر مستقبل انقلاب کا سویرا شروع ہوگا اور مسلم کامن ویلتھ کا قیام ہوگا. امید یہ ہے کہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، میں چاہتا ہوں آپ کی آواز میرے ساتھ شامل ہو، ہم مل کے یہ شعر پڑھیں گے، مل کے یہ امید باندھیں گے. ہاتھ کھڑا کرے کون کون میرے ساتھ ہے؟ آواز بھی میرے ساتھ مل کے آپ کی آنی چاہیے. جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، ارے جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا، وطن کی مٹی مجھے ایریا رگڑنے دے، مجھے یقین ہے کہ چشمہ یہیں سے نکلے گا. سارے دیگر مبارکباد پیش کرتا ہوں محترم شکیل شفیق صاحب کو، ان کے بڑے بھائی اظہر شفیق صاحب، ان کی پوری ٹیم اور جتنے ان کے نوجوان آج یہاں پر موجود ہیں، سب کو مبارکباد. اور آخری پیغام یہ ہے کہ گجرات کے صدر صاحب موجود ہیں یہاں پہ. سب سے پہلے تو ہمارا مرکزی پروگرام ہے یوم تاسیس، 36واں یوم تاسیس ہے، اور اس کا مرکزی پروگرام ہے انشاءاللہ ایوان اقبال لاہور میں ہوگا، جس میں میں آج آپ سب کو دعوت دے رہا ہوں اور آپ سب نے آنا ہے وہاں پر. اس میں محترم ڈاکٹر حسین محی الدین قادری صاحب انشاءاللہ خطاب کریں گے خصوصی، اور ایک بہت شاندار ایونٹ ہوگا جس کی دعوت میں پیش کیا آپ کو دے رہا ہوں محترم شکیل شفیق صاحب کی وساطت سے. آپ وعدہ کر لیں، بس ہاتھ کھڑا کر کے آئیں گے آپ سب، آپ وعدہ کر لیں، لے کے یہ جائیں گے، آپ کو پریشان نہ ہو، لے کے یہ جائیں گے. ہاتھ کھڑا کریں سارے، آئیں گے آپ؟ کہاں آنا بولا؟ قومی یوتھ کنونشن ایوان اقبال لاہور. ڈیٹ ڈیسائیڈ ہو جائے گی لیکن ابھی 1 دسمبر ہمارے مائنڈ میں ہے، تو انشاءاللہ اس کے بعد آپ کے بالکل یہ قریب گجرات میں ایک مرکزی پروگرام ہونے جا رہا ہے 8 دسمبر کو. کب جی؟ 8 دسمبر کو، جس میں محترم چیئرمین سپریم کونسل ڈاکٹر حسن محی الدین قادری صاحب تشریف لائیں گے اور ان کا خصوصی خطاب ہوگا، اور انشاءاللہ ایک بہت بڑی ریلی کی شکل میں وہ ہال میں پہنچیں گے، جس میں آپ تمام نوجوانوں کے جذبے انشاءاللہ ہم دیکھیں گے. اس کی بھی میں آپ کو دعوت دیتا ہوں. رانا احمد رضا صاحب یہاں موجود ہیں، آپ سب نے وہاں پر کیا کرنا ہے؟ آنا ہے. کیا کرنا ہے؟ ایک بار پھر ہاتھ کھڑا کر لیں. گجرات بھی آئیں گے آپ؟ گجرات آنا تو آسان ہے یار، آئیں گے. اللہ پاک آپ کے جذبوں کو سلامت رکھے. آپ سے پھر انشاءاللہ اگلی نشست میں کہیں ملاقات ہوگی، اور ڈیفینیٹلی ممبرشپ کیمپ باہر لگا ہوا ہے. منہاج یوتھ لیگ کا حصہ بنیے، ممبرشپ فارم کو فل کیجئے. میں بھی آپ ہی کی طرح کا نوجوان تھا اور یوں لائبریری سے ڈاکٹر صاحب کی کیسٹس لیتا تھا. میں نے ان سے کہا کہ آسان طریقہ بتائیں کیا ہے، تو انہوں نے کہا جی آپ فارم فل کر دیں.
بس تب کا میں نے فارم فل کیا ہے, طریقہ آسان ہوتا جا رہا ہے, اور آج یہاں اسٹیج پہ کھڑے ہو کے پورے پاکستان کی نمائندگی کر رہا ہوں. آپ بھی ہو سکتے ہیں اس جگہ پہ. بامقصد زندگی گزاریے, اور بامقصد زندگی گزارنا ایک نوجوان کا کام ہے, وہی قوموں کا مستقبل ہوتے ہیں. اور میں چاہتا ہوں کہ جکھڑ میں اور آج گجرانوالہ شمالی میں یہ موجود نوجوان منہاج یوتھ لیگ کے پلیٹ فارم سے پاکستان کے وہ نوجوان بنے جو یہاں حقیقی معنوں میں انقلاب کے داعی ہوں. بہت شکریہ. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.